देखो भाई, सबसे पहली बात यह है थोड़ा ना पहला खबर अदा कर मुंह दर्द स्टेशन लगा सबक न पारा बुनियादी कानून कम नहीं। नंबर एक, पहला नंबर बाते अल्लाह रजा जरूरी है। अल्लाह रजा जरूरी है। मुंह दर्द तो लोग का सबक हो तो अल्लाह रजा पर किन्हीं जुनून सबक के हिस काम से कामूल से फायदा रखी नहीं, दुनिया के फायदा रखी नहीं, आखिरत के फायदा रखी नहीं। इस फायदे में है तो ना पहला काम सीखे दे अल्लाह रजा ये जुनून नियत से या खालिस अल्लाह लगा रियाकारी नियत नहीं और देखिए खल्क तो खून नियत नहीं सनियती जुनून अल्लाह रजा ही आगे ने लाओ बच्चे को नौजी दिन इस दकोल ला पाला रिश्ते चीज़ें आगे अफ्तुल आम अफ्तुल वज़र पर अफ्तुल आम दे मालिक दिल पाला तालिब इल्म या दे कुरान तालिब इल्म और दे हिफ्ज़ तालिब इल्म कल जी मदरसे तलाशी दादी दुनिया अज़ीम तरीन इंसान शुमार बस मामूली खबर न दे कि अल्लाह ताला का सो अफ्तुल कलाम का किनो लिए अफ्तुल कुरान मजीद का किनो लिए देखिए बे मोय राज के राज से दादी दुनिया अजीम तरीन का संग जो कुरान मजीद अल्लाह अजमत और करे दे सलोर किताबों के टोलो ना अजीम किताबों में दे दर शांत दर कुरान मजीद बेल वाले नसीब अजीम का खलीकी की दुनिया तासुद अल्लाह मिल माने तासुद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे इल्म वारिसान है तो दे फायदा हाग बची लगी है हाग कसब की है तुम दे कदर सदे तोड़ो ना पहला ना खतर किस बयान दो दे तजवीद दे तरतीब या अय्युहल मुज़म्मिल क़ुम अल-लैल इल्ला क़लीला निस्फ़हु अव इंक़ुस मिन्हु क़लीला औ ज़िद अलैहि वरत्तिलिल क़ुरआन तरतीला औ ज़िद अलैहि वरत्तिलिल क़ुरआन तरतीला दा कुरान मजीद की अल्लाह पाक का हुक्म है दे माना सरा कुरान मजीद तरतील तजवीद और बेहतरीन अंदाज में तरतील तजवीद बेहतरीन अंदाज से कुरान मजीद गैर दाद अल्लाह हुक्म है दाद कुरान मजीद हक से पहला हक दाद वेम हक से कुरान मजीद की जिससे अल्लाह ताला ने फरमाया कि जैसे अल्लाह ताला हुक्म नबी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे मुझे हाँ हुक्म खुली दी आगे बांधे अमल करो आगे बांधे अमल करो ये कुरान मजीद कदर को मदरसे कदर को उस्तादान कदर को दादे इल्म बेर लिया नखदा दे इल्म के पखेदलो और दे इल्म बांधे कबूलियत दा नखदा इंसान से चलो की जल्दी चीज़ों कदर दे कुरान मजीद कदर की दे इल्म कदर की उस्तादान कदर की या जो कोर तलाशी दिया दे मोर अपना कदर की जब तदा हिसाब दे अक्सर बच्ची जो को तलाश नो खले क्यों बोलेगा ना गांवन के तो महल्ले के असली यार माशाल्लाह दा बच्चे कभी मदरसे के साथ अब ऐसे चल के अपन बच्ची में गांव ले तो उसकी वही तो मदरसे के साथ हाँ तालीम जो शायद चिद्दा से तालीम है जो तलाश है हर कस अपूस उठी स्तासु लिबास स्तासु लाए बांधे तल स्तासु के नास्तल चासरा माशरे के बाजार के तल जुमात तक तल मुजुम पाबंदी दासी तरीके से चिन्नो महल्ले वाला कम का स्तासु कबूल या तासु कपूस की जिक्र मदरसे के सबक पाए मुगाल तहफल बची उन्हीं को सबक अगर दासी जोश लाए तासु लाश है खलकों को कमा पाली और तासु से जब तासु मरगरी दी अब वो कमा पाली अब तो मतलब कंजली या झगड़ी या लड़ाई या सो मसला दा सिर्फ तासु बंदा बदनाम है तासु को जो दिन बदनाम और दा दिन बदनाम है सबब जो नशो दिल कानून में सबब दी दिन अशा दिन खिदमत से दे मुंगा खुद जान दा से जो
چې خلک مونږ ته وګوري او دین باندې راشي خلک مونږ ته وګوري دین باندې راشي هغه لپاره څه کوي کور ته ټولو نه وروسته ټولو نه پیل هغه مونځ پابندي کوي څه شي پابندي مونځ پابندي جومات کې مونځ پابندي کوي پهلا صف کې کونې کې تاسو را ماشومان یې داسې نه دی چې بالکل امام شاته کېنئ جومات کې کوم ځای کې بچو لپاره ځای سیټ ده هلته لاړ شئ کېنئ چې نور بچي راځي هغه یاره واقعي دا د مدرسې بچی او دې کې او د دنیادارو بچو کې فرق پکار دی دا فرق ځان کې پیدا کړي الله رضا لپاره خپل زړونه الله طرف ته متوجه دغه عمر نظام سنبال کړئ انشاءالله کم اعمال ستاسو په ژوند کې دې وخت کې داخل شل هغه اعمال ستاسو مرګ پورې ساتي او دې لپاره ښه اعمال کوشش کوئ ښه زبان استعمالوئ کور کې مور او پلار خدمت داسې طریقې سره هغوی سره خبره کوئ نرمۍ سره خبره کوئ چې هغوی ته دا پریشاني ونه شي چې زموږ بچی موږ مدرسې کې داخل کړی هغوی شکر ادا کړي دې خبره باندې او که داسې دي تاسو لاړ شئ مور وایي چې بچي دا کار وکړه مخ نه تاسو خبره نه منئ یا سختې خبرې کوئ یا عمل یې وکړئ زر ایسته هغه به څه وایي ما ډېره غلطي کړې چې ما بچی مدرسې ته دې نه مسکول کې داخل کړی دی ادب به پکې راغلی دا خبره د دې خبرې موقع خپل مور پلار لا ورکړئ بلکې تاسو لاړ شئ مور سره ښه طریقې سره پیش راشئ تاسو پلار پوري هغې سره داسې طریقې سره پیش راشئ چې هغه خوشحاله شي او د الله شکر ادا کړي یا الله ستا شکر دی زما بچی مدرسې کې سبق کوي یا الله ستا شکر دی زما بچی قرآن علم حاصل کړي داسې معمولي خبره نه ده چې یو سړی د الله مېلمه شي او هغه کس بیا الله ذلیله کړي داسې نه شي یضل به کثیرا ویهدي به کثیرا موږ یضل به کثیرا کې به نه شامل یو تاسو دا ویل که نه ویهدي به کثیرا د قرآن په وجه الله ډېر ورله هدایت ورکړي او ډېر ګمراه کوي لہذا د ګمراهۍ نه ځان بچول دي هدایت نه ځان ورکول دي دې باندې به ټول عمل کوئ که نه څوک څوک به مونځ پابندي کوي کور کې او دې نه علاوه مور او پلار خدمت به څوک کوي ادب بس وکړئ مشرانو ادب بس وکړئ خدمت بس وکړئ کور کې مور او پلار سره د کور کار بس وکړئ ټول به کوئ انشاءالله دې نه علاوه سبا 14 اگست دی انشاءالله ټول ته پته ده که نه 14 اگست 1947 دې ته زموږ ملک پاکستان جوړ شوی الحمدلله لہذا د دې ملک قدر زموږ په ذمه دی د دې ملک قدر یې څه دی چې موږ د دې لپاره دعا وکړو یا الله څنګه دا ملک